الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيد السلام وزدتات سيطان ومن الأسيس ساتيوم السلام عليكم آج مجھے جس موضوع پر جب تجھے کا موقع ملا ہے तेरी हाथों पे पत्थर ये सितारे ये गुलाब तेरे चेहरा भी है हसाना और रंग बरहा तेरे चेहरा भी है हसाना और रंग बरहा तेरी पंखी भी है जन्नत का तोड़ी जो पंजा दिल ये कहता है तेरी हाथ से दामन भर लूं दिल ये कहता है तेरी हाथ से दामन भर लूं Yeah.